90%। अब बाकी जिंदगी में वो क्या करेगा? वो वही करेगा जो इस इब्तदाई 5 सालों में उसने देखा है, उसने सोचा है, उसने किया है। आपने जो माहौल दिया है वो एक इश्तिहार था, आपने देखा होगा। एक अब्बा थे, वो अब्बा कमरे के अंदर आते और कमरे के अंदर आकर तो ऐसे ना सिगरेट सुलगा लेते, सिगरेट सुलगाते और ऐसे फिर छोड़ते धुआं उसका। तो बच्चा था छोटा, कोई 1 साल का 1.25 साल का होगा बच्चा। वो बच्चा रोजाना अपने अब्बा को देखता, अब्बा सिगरेट सुलगा रहे हैं और उसके सामने सिगरेट पी रहे हैं। एक दिन अब्बा आए तो उस बच्चे ने क्या किया, उस बच्चे ने सामने एक पेंसिल पड़ी हुई थी, उस पेंसिल को पकड़ा और पेंसिल को मुंह में डाल लिया और ऐसे 2 उंगलियों के दरमियान कश लगा के ऐसे किया। अब वो बच्चा देखने में आपको लग रहा है साल का 1.25 साल का, इसे क्या पता चल रहा है? नहीं, इसको सब पता चल रहा है, इसको दिखाई भी दे रहा है, इसको सुनाई भी दे रहा है, इसके दिमाग पे असरात भी मुरतब हो रहे हैं। आप अपने बच्चों के सामने मियां बीवी लड़ रहे हैं और अब्बा हुजूर बीवी को गालियां इनायत फरमा रहे हैं तो वो यानी वो बच्चे दोनों देख रहे, 2 बच्चे। थोड़े दिन गुजरे, वही गाली एक बच्चे की दूसरे बच्चे से लड़ाई हुई तो बच्चे के मुंह से सुनाई दी, वही गाली जो अब्बा हुजूर अपनी बीवी के एजाज में उनको तोहफतन दे रहे थे। तो अब वो कहने लगा ये कैसे इसको पता चल गया बच्चे को, ये तो 3 साल का था, 4 साल का था। ये यहीं से पता चला है जो आप कर रहे थे उनके सामने, अब वो बच्चों ने भी करना शुरू कर दिया है। तो जो माहौल है, उस माहौल के अंदर माँ बाप जो भी करते हैं, बच्चे वैसा ही करना शुरू कर देते हैं। बच्चे वो नहीं करते जो आप उन्हें कहते हैं करने के लिए, ये बड़ी अहम बात है। बच्चे वो नहीं करते जो आप उन्हें कहते हैं, बच्चे वो करते हैं जो आप उन्हें करके दिखाते हैं। जो वो आपको करते हुए देखते हैं वही वो करना शुरू कर देते हैं। जो आप उन्हें दिखाएंगे करके, बच्चे वही काम करना शुरू कर देते हैं। तो आज से ऑनवर्ड हमने ये सोचना है, मेरा जो घर का माहौल है उसमें मैं क्या कर रहा हूं। मैं जैसे घर के माहौल में कर रहा हूं, मेरे इर्द गिर्द लोग उससे सीख रहे हैं। मेरे बहन भाई मुझसे सीख रहे हैं, मेरे बच्चे मुझसे सीख रहे हैं, मेरे अजीज व अकारब मुझसे सीख रहे हैं। ये सोच जब आएगी, ये गौर व फिक्र जब आना शुरू होगा, ये बड़े आदमी की सोच है, ये बड़ी मंजिल के मुसाफिर की सोच है। ये आम आदमियों की तरह नहीं है। ये कहता नहीं मुझे सोचना है, मुझे गौर व फिक्र करना है, मुझे समझना है मेरी जिंदगी कहां जा रही है, मेरा कारोबार किधर जा रहा है, मेरी माशी तरक्की किधर जा रही है, मेरे अखलाक कहां जा रहे हैं, मेरी दीनी अकदार कहां जा रही हैं, मेरी इबादत कहां जा रही है, मेरे मामलात कहां जा रहे हैं। दीन जो था वो मामलात का नाम भी है, दीन इज्तिमाई उमूर का नाम भी है, दीन में बच्चों की तरबियत भी है, दीन में अज़दवाजी जिंदगी भी है, दीन में आपकी घर की जिंदगी भी है, दीन बाहर की जिंदगी भी है, दीन आपकी कारोबारी जिंदगी के उसूल भी सिखाता है। दीन सिर्फ चंद इबादात का मजमुआ नहीं, बल्कि दीन एक मुकम्मल ज़ाब्ता हयात है। दीन आपको उठने के तरीके भी बताता है, बात करने के तरीके भी बताता है, आपको सोचने का अंदाज भी बताता है, आपको जिंदगी गुजारने का सलीका भी सिखाता है। आज से ऑनवर्ड्स अगर हम दीन को एक मुकम्मल ज़ाब्ता हयात लेकर अपनी जिंदगी के हर पहलू के बारे में सोचना शुरू करेंगे, और आज से हम ये तहिया कर लें कि हमने पॉजिटिव सोचना है, हमने मुस्बत सोचना है। मनफी ख्यालात जैसे ही आए तो वो बोझ है, और बोझ अगर आपने सर पे लाद लिया तो आप तरक्की की मनाजिल नहीं तय कर पाएंगे। खा वो रूहानी तरक्की हो, खा वो कारोबारी तरक्की हो, खा वो माशी तरक्की हो, खा वो समाजी तरक्की हो। अगर आप तरक्की की मनाजिल सीढ़ियां चढ़ना चाहते हैं तो ये जो मनफी ख्यालात का, मनफी सोचों का बोझ है, इसको रिलीज कर दें, इसको उतार दें, तो आपका जो सफर है तरक्की का, कामयाबी का, आगे बढ़ने का, वो फास्ट हो जाएगा, वो तेज हो जाएगा। जो 2 तरह के लोग हैं, ये इख्तितामी कुछ बातें हैं जो आप नोट कर लें सब लोग। 2 तरह के लोग हैं दुनिया में, एक हैं ऑप्टिमिस्ट और दूसरे हैं पेसिमिस्ट। ऑप्टिमिस्ट वो होता है जो उम्मीद रखता है, जिसके पास उम्मीद होती है, जो कहता है आज अच्छा नहीं है लेकिन कल इंशाल्लाह अच्छा होगा। वो कहता है ये हफ्ता अच्छा नहीं गुजरा लेकिन कोई बात नहीं, इंशाल्लाह आने वाला हफ्ता मेरा बेहतरीन गुजरेगा। वो कहता है कि मैं
کل فجر کی نماز نہیں پڑھ پایا لیکن انشاءاللہ میں کل فجر کی نماز ضرور پڑھوں گا، تو یہ آپٹیمسٹ ہے، یہ شخص کے اندر امید ہے، روشنی ہے، امنگ ہے، آگے بڑھنے کا شوق ہے، جذبہ ہے. یہ کہتا ہے یہ والا کاروبار میرا ناکام ہوا ہے لیکن کوئی بات نہیں، میں نے یہ 4 چیزیں سیکھ لی ہیں، یہ غلطیاں میں آئندہ نہیں کروں گا اور اگلا کاروبار میرا کامیاب ہو جائے گا. یہ کہتا ہے نیپال میں، یہ ہوپ فل ہے، یہ آپٹیمسٹ ہے کہ نیپال کے اندر سے ہی لوگ نکلیں گے جو دنیاوی اور دینی ترقی پوری دنیا میں کریں گے اور پوری دنیا میں نیپال کا نام روشن کریں گے. یہ آپٹیمسٹ آدمی ہے، یہ آپٹیمزم کا فلسفہ رکھتا ہے. یہ 10 لوگ بیٹھے ہوتے ہیں، 5 ان میں سے کہہ رہے ہیں نہیں جی نہیں، کہیں ترقی نہیں ہو سکتی، اگر آج 50 سال میں ترقی نہیں ہوئی تو اب کیسے ہوگی. نہیں، وہ بندہ کہتا ہے نہیں 50 سال میں نہیں ہوئی لیکن اب ہو سکتی ہے. وہ آپٹیمسٹ رہتا ہے، ہوپ فل رہتا ہے، وہ کہتا ہے نہیں ہو سکتا ہے. ایک کہتا ہے نہیں ہو سکتا، وہ پیسمسٹ ہے. جو کہتا ہے ہو سکتا ہے وہ آپٹیمسٹ ہے. ایک شخص کو اندھیرا نظر آتا ہے، تاریکی نظر آتی ہے، یہ پیسمسٹ ہے. ایک شخص کو روشنی نظر آتی ہے، ایک شخص کو اجالا نظر آتا ہے، ایک شخص کو پازیٹیو اپرچونٹیز نظر آتی ہیں، یہ آپٹیمسٹ ہے. تو آپ نے کیا بننا ہے؟ آپٹیمسٹ بننا ہے. آپ نے ہر زندگی کے لمحے میں مثبت چیزوں پہ نظر رکھنی ہے، آپ نے پر امید رہنا ہے. آپ نے پر امید رہیں گے، زندگی بہت اچھی، بہت اعلیٰ، بہت خوبصورت رہے گی. پیسمسٹ رہیں گے، مایوس ہو جائیں گے، تھک جائیں گے، ہار جائیں گے. ایک مایوس شخص، اس کے اندر آگے بڑھنے کی طاقت ختم ہو جاتی ہے، اس کے اندر آگے بڑھنے کی جستجو ختم ہو جاتی ہے کیونکہ وہ مایوس ہو گیا ہے، اور مایوسی انسان کو کفر تک پہنچا دیتی ہے. اس لیے ہم نے کیا کرنا ہے؟ آپٹیمسٹ بننا ہے. ہم نے پر امید رہنا ہے. پھر 2 طرح کے آپ کے پاس لوگ مزید ہوتے ہیں. ایک ہوتے ہیں وہ جو ہمیشہ مسائل کو دیکھتے ہیں، اور دوسرے وہ جو ہمیشہ مواقع پہ نظر رکھتے ہیں. جو کامیاب لوگ ہوتے ہیں انہیں مسائل نہیں نظر آتے، انہیں ان مسائل کے اندر چھپے ہوئے مواقع نظر آتے ہیں، اپرچونٹیز نظر آتی ہیں. جبکہ جو ناکام لوگ ہوتے ہیں ان کو آپ مواقع بتائیں، اپرچونٹیز بتائیں، وہ اس میں سے مسائل تلاش کر لیں گے. وہ کہیں گے یہ موقع بہت اچھا لیکن یہ مسئلہ بھی ہے، مگر یہ بھی ہے. وہ لیکن، مگر، اگر، وگر ڈھونڈتے رہیں گے. ایک شخص کو آپ مسائل بتائیں، وہ کہے گا یہ مسائل ہیں لیکن اس کے اندر یہ چھپا ہوا موقع بھی ہے، یہ اپرچونٹی بھی ہے. تو آپ نے کیا بننا ہے؟ آپ نے، جتنے لوگ مجھے سن رہے ہیں، آپ نے اپرچونٹی فائنڈر بننا ہے. آپ کی یہ دونوں آنکھیں اللہ نے آپ کو دی ہیں. ایک بزرگ تھے، وہ فرما رہے تھے یہ 2 آنکھیں کس لیے دی ہیں اللہ نے؟ ایک آنکھ سے دوسرے انسانوں کے اندر موجود اچھائیوں کو تلاش کیا جائے، ایک آنکھ سے دوسرے لوگوں کے اندر موجود اچھائیوں کو تلاش کیا جائے، اور دوسری آنکھ سے اپنے اندر موجود کمیوں کو، برائیوں کو تلاش کیا جائے. مسائل معاشرے میں کیوں ہیں؟ بگاڑ کیوں ہیں؟ اس بگاڑ کی وجہ یہ ہے کہ ہم ایک آنکھ سے اپنے اندر چھپی ہوئی جو خوبیاں ہیں انہیں ڈھونڈ رہے ہیں، اور دوسری آنکھ سے ہم کیا کر رہے ہیں؟ ہر شخص کے اندر چھپے ہوئے جو پرابلمز ہیں، جو اپرچونٹیز ہیں، جو کمیاں ہیں، جو غلطیاں ہیں، اس کو ڈھونڈ رہے ہیں. یہ غلط جب سے استعمال شروع کر دیا تب سے مسائل ہیں. ہم نے اپنے اندر چھپے ہوئے غلطیوں کو ٹھیک کرنا ہے، ان کو انلسٹ کرنا، ان کی فہرست بنانی ہے، میرے اندر کیا کیا کمیاں ہیں. آج آپ کو ایک ٹاسک بھی دے رہا ہوں، آپ نے آج 3 ایسی چیزیں لکھنی ہیں جو آپ اپنے بارے میں سوچیں تو آپ کو اچھی نہ لگیں. آپ نے وہ لکھنا ہے. مثلا آپ اٹھتے ہیں 12 بجے، تو کون 12 بجے، 1 بجے، 12:30 بجے صبح ہوتی ہوگی کس کی؟ تو اگر آپ دیر سے اٹھتے ہیں یہ ایک اچھی عادت نہیں ہے. اگر آپ کو کسی نے ٹائم دیا ہے بھی 9 بجے آپ نے فلاں جگہ میٹنگ میں پہنچنا ہے، آپ پہنچتے ہیں 9:30 بجے، تو آپ وقت کے پابند نہیں ہیں، آپ کے اندر وقت کی پابندی نہیں ہے. اگر آپ کو کوئی شخص کوئی بات کہہ دے جو آپ کے مزاج اور طبیعت کے خلاف ہو،
आपको फौरन गुस्सा आ जाता है, तैश आ जाता है, आप आपे से बाहर हो जाते हैं। तो अगर आपके अंदर कोई भी कमियां हैं, ये 3 मैंने मिसालें दी हैं, तो आप सोचें मेरे अंदर क्या कमियां हैं, उन कमियों को लिखें, कम से कम 3 बड़ी कमियों को, और फिर उनको दूर करने के लिए तहिया करें, इरादा करें कि मुझे इनको दूर करना है। 3 तरह के मजीद लोग होते हैं, 3 अदर टाइप्स ऑफ पीपल। एक जो हमेशा मुस्तकबिल के बारे में सोचते हैं, उन्हें आप कहें यार कुछ कर लो, कल करूंगा सर, परसों करूंगा, अगले हफ्ते, अगले महीने करूंगा। वो हमेशा मुस्तकबिल की कहानियां सुनते हैं, मुस्तकबिल के बारे में बयान करते हैं, मुस्तकबिल की बातें सोचते हैं। कल करूंगा मैं, आज आप नमाज पढ़ लें, नहीं सर कल से शुरू करेंगे, कल नए कपड़े पहनकर जरा मैं तैयार होकर कल से नमाज शुरू करूंगा। नहीं नहीं आज से नमाज नहीं सर, आज नहीं सर, कल से। उन्हें कहे भाई आज फलां अच्छा काम करने, नहीं सर आज नहीं, आज मूड नहीं है, अगले हफ्ते से शुरू करेंगे, लेकिन पक्का वादा रहा। अगला हफ्ता आया, नहीं सर ये वाला नहीं, अगला वाला कहा था मैंने। और कौन सा अगला वाला भाई? अगली सदी का अगला हफ्ता कहा था क्या? यानी अगले हफ्ते का ये भी नहीं बता रहा कि कौन से महीने का अगला हफ्ता। आपने कहा अगला हफ्ता आ गया, कह रहे नहीं सी ये वाला अगला हफ्ता नहीं, वो मैंने वो वाला अगला हफ्ता कहा था। वो हमेशा कल पे बात डाल देता है, मुस्तकबिल पे डाल देता है।